बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। नाज़रीन, इस वक्त पाकिस्तान शदीद मुश्किल का शिकार है और बहरान भी हम इसको कह सकते हैं जो कि जन्म ले चुका है। मौसमियाती तब्दीली की सूरत में बेतहाशा जो बारिशें हुई हैं उसकी वजह से लैंडस्लाइडिंग और अब ये जो बहरान है इसमें मज़ीद शिद्दत आने के भी इम्कानात मौजूद हैं। पंजाब इस वक्त ज़ेर आब है। इससे पहले खैबर पख्तूनख्वा और गिलगित बल्तिस्तान जो था वो भी ज़ेर आब था। पाकिस्तान को के इंफ्रास्ट्रक्चर में बेतहाशा जिसे कहते हैं नुकसानात हुए हैं। पाकिस्तान के ज़ाहिर है जानी नुकसान भी हुआ है, माली नुकसान भी हुआ है और इस वक्त पंजाब के मुख्तलिफ देहात और जो इलाके हैं वो ज़ेर आब हैं। सैलाब का रुख अब जो है वो जनूबी पंजाब की तरफ है और कहा जा रहा है कि बारिशों का मज़ीद स्पेल जो है वो भी आ रहा है। अगर आप देखें इस वक्त सूरत हाल ये है कि 17 के करीब अफराद जो है वो जाँ बहक हो चुके हैं। कल तक ये नंबर सामने नहीं आया था मगर अब 17 के करीब अफराद जो हैं वो जाँ बहक हुए हैं, इनकी इत्तला है। और इसी तरह से जो 31 अगस्त को त्रीमू के ऊपर भी एक बड़ा रैला जो है वो पानी का वो आएगा, गुजरेगा, जो कि 7 लाख जो क्यूसिक है उससे ज़्यादा का होगा। इसी तरह से जितने भी बैराजेज़ हैं, गुद्दू बैराज तक कहा जा रहा है कि 10 लाख से ज़्यादा पानी आने का वहाँ पर भी इम्कान है, यानी ये गुजरता हुआ वहाँ पर जाएगा। अब सूरत हाल ये है कि इसके लिए मुख्तलिफ इक़दाम किए जा रहे हैं। कल हमने आपको नारोवाल सियालकोट की सूरत हाल बताई। आज जो मुख्तलिफ इलाके ख़ास करके पंजाब के चिन्योट है, हाफजाबाद है, इसी तरह से बहावल नगर जो कि अब फिर आ जाता है आगे जनूबी पंजाब में, उसकी सूरत हाल और इसके अलावा जहां पानी उतर रहा है यानी सियालकोट, नारोवाल, वहां पे क्या सूरत हाल है, क्या बाकायदा मुनासिब इंतजाम किए गए हैं, इसके ऊपर भी हम बात करेंगे। हमारे कॉरेस्पॉन्डेंट्स होंगे हर जगह पर मौजूद और साथ साथ आज वज़ीर आला साहिबा भी गई थी, उन्होंने भी मुख्तलिफ जगहों पर दौरे किए। वहाँ पर उन्होंने एक और स्टेटमेंट दे दी नहरों के बारे में, जो कि एक मामला सिमटा था उसके हवाले से कि किसी पार्टी का नाम नहीं लेंगी, लेकिन उन्होंने कहा कि इसके ऊपर बात होनी चाहिए। क्यों इस वक्त उन्होंने ये बात की है, पहले जरा सुनिएगा फिर इसके ऊपर भी बात करें। सुनिएगा। पिछले दिनों कनाल का मैटर था, पंजाब हुकूमत ने बहुत अच्छा स्टैंड लिया, आपने भी वो बात की है, तो आप पर्सनली बिलावल या आसिफ अली जरदारी साहब से आप इस मैटर पे कोई बात करेंगी? क्योंकि ये सलाह मैं किसी एक पार्टी का नाम नहीं लेना चाहती, लेकिन हमें सियासत से बालातर होकर मुल्की मफाद में अब कुछ फैसले कर लेने चाहिए, क्योंकि ये लोगों की जिंदगियों का सवाल है। मेरा ख्याल है कि अगर इसको अवॉइड किया जाता तो ज़्यादा बेहतर था, क्योंकि नहरों का मामला भी बंद हुआ है और इसके ऊपर बहुत ही मुतनाज़ा मामला थे। कुछ नए मंसूबों की बात भी आज प्राइम मिनिस्टर साहब ने की है पानी के हवाले से, और उन्होंने कहा है कि शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म मंसूबे जो हैं वो पाकिस्तान को बनाना होंगे। वो क्या मंसूबे हो सकते हैं, उसके ऊपर कितना फोकस किया जा सकता है और बात की जा सकती है, ये भी बहुत अहम होगा जानना। लेकिन साथ ही साथ में जो गुजरगाहें हैं, आबी गुजरगाहें, वहाँ पर तजावुज़ात की क्या सूरत हाल है, नए मंसूबे, हाउसिंग सोसाइटियाँ, दुकानें, शॉपिंग मॉल्स या शॉपिंग के एरियाज़, वो सब के सब जो हैं वो दरियाओं के हवाले से हैं। जबकि और जो आबी गुजरगाहें जिसमें नाले भी बड़े हैं, जैसे सियालकोट के अंदर जो नाला है वज़ीराबाद का, उसके हवाले से भी कहा जा रहा है उसमें भी तजावुज़ात हैं। सवात के दरिया के ऊपर हैं। ये जो रूडा का जो मंसूबा शुरू किया रावी के ऊपर, ये भी बहुत मुतनाज़ा मंसूबा था। ये क्यों शुरू हुआ, अब तक ये कैसे चल रहा है, इस पर लाहौर हाई कोर्ट फैसला दे चुकी है। ये वो सारे सवालात हैं जो कि आज के इस प्रोग्राम में हम उठाएंगे। लेकिन सबसे पहले और जो सियासी बंद है वो किस तरह से बांधना है उसके ऊपर भी बात करेंगे, क्योंकि इस्तीफ़ों का इस वक्त मौसम है और आज कमेटियों से इस्तीफ़ा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने दिया है। बैरिस्टर गौहर साहब चेयरमैन है, उन्होंने 4 कमेटियों से इस्तीफ़ा दे दिया है, उसमें भी बात होगी। लेकिन इस वक्त हमारे साथ हमारे कॉन्फ्रेंस मौजूद हैं मुख्तलिफ जगहों से जिनसे हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सखावत मुगल साहब सियालकोट से, खुरम शहजाद साहब कसूर से, शफीक शरीफ साहब जो हैं वो हमारे साथ हैं शादरा से, लाहौर से, शहजाद परवेज़ साहब हैं हाफजाबाद से और साकिब सलीम साहब हैं बहावल नगर से। इन सब से हम बात करते हैं। सबसे पहले हम जाते हैं लाहौर शफीक शरीफ साहब के पास, जो कि इस वक्त मौजूद है वहीं पे और बराह रास्त हमसे मुखातिब हैं। मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ शफीक कि क्या सूरत हाल है इस वक्त, कितना पानी रावी में है, कहाँ से गुजर रहा है, क्या इंतज़ामात हैं, कितने नुकसानात हुए हैं? मुख्तलिफ लोग आके दौरा ज़रूर कर रहे हैं, लेकिन क्या आवाम की कोई वहाँ पे मदद हो रही है ऑन ग्राउंड? शफीक।
जी बिल्कुल, लाहौर में इस टाइम जो है तकरीबन 2,18,000 क्यूसेक के करीब जो पानी जो है वो शादरा से गुजर रहा है, शादरा के मुकाम से। यहाँ पर कुल कैपेसिटी जो है वो तकरीबन 2.5 लाख क्यूसेक को बर्दाश्त करने की है, लेकिन अब जो सिचुएशन है वो वर्स होती जा रही है। 2,18,000 क्यूसेक के साथ जो तकरीबन जितने भी नशेबी इलाके हैं वहाँ पर पानी दाखिल हो गया। मेरे पीछे बिल्कुल शादरा फरखाबाद के इलाके के अंदर अभी थोड़ी देर कबल जो है वो पानी दाखिल हुआ है और वहाँ पर तकरीबन 6 फुट तक जो है वो घरों के अंदर पानी दाखिल हुआ है। इसके साथ साथ चूंग के इलाका मोलनवाल था, वहाँ पर भी पूरी जो सोसाइटी है उसके अंदर पानी चला गया था, वहाँ पर बंद टूट गया था। उसके अलावा शफीकाबाद के इलाका जो है और रावी पार्क के इलाके, यहाँ पर पानी जो है वो घरों के अंदर दाखिल हो गए। इन इलाकों में अगरचे इनखला का सिलसिला जारी है और रेस्क्यू 1112 सिविल डिफेंस के एहलकार और तमाम एहलकार, चूँकि लाहौर एक आपका प्रोविंशियल कैपिटल है तो यहाँ पर इंतजाम बहरहाल बाकी शहरों से बहुत बेहतर हैं और तमाम अफराद जो हैं वो लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा है। अभी तक किसी किस्म की कोई डेथ टोल जो है वो लाहौर के अंदर किसी किस्म का कोई रिपोर्ट नहीं हुआ, लेकिन जो हुकाम है उनका ये कहना है कि अगर पानी 2.5 लाख क्यूसेक से ऊपर जाता है तो फिर परेशानी जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। और लाहौर के खासतौर पर जितनी भी बेड के ऊपर लोगों को बर वक्त शादरा फर्रुखाबाद जो इलाके आप बता रहे हैं इनको बर वक्त यहाँ से निकाला गया है, माल मवेशी को भी और दीगर भी। क्या आपको लगता है कि इंतजामात सही हुए हैं यहाँ पे? जी, लाहौर में काफ़ी सारी जो निजी तंजीमें हैं वो यहाँ पर काम कर रही हैं। उसके साथ साथ सिविल डिफेंस, रेस्क्यू 1112 और सिटी डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट के जो एहलकार हैं वो तैनात किए गए हैं और डेफिनेटली तमाम लोग जो हैं वो इस वक्त हाई अलर्ट के ऊपर हैं। लोग अब जहाँ से इतला आ रही है वहाँ पर रिस्पॉन्ड कर रहे हैं, वहाँ पर मौके पर पहुँच रहे हैं। ख़ासतौर पर अभी थोड़ी देर कबल जो है जब फरखाबाद के अंदर जो है वो पानी पहुँचा तो साथ ही रेस्क्यू 1112 की जितनी भी टीम्स थी उनको वहाँ पर रेस्क्यू एक्टिविटी करने के लिए मूव कर दिया गया और वहाँ पर जितने भी लोग थे उनको या तो उनके घरों से मुंतकिल कर दिया गया या उनको उनकी अपर स्टोरीज के ऊपर जो शिफ्ट कर दिया गया। अगरचे वहाँ पर जितना भी पानी है उसका अभी तक इनखला नहीं किया गया है। जी अच्छा, खुरम शहजाद कसूर से वहाँ पे क्या सूरत हाल है? क्योंकि पहला रैला वहीं से आया था और वहाँ पे अभी भी पानी मौजूद है। बताइएगा, इंतजामात सही हैं पंजाब हुकूमत की तरफ से या इंतजामात मुनासिब नहीं हैं आवाम के लिए और नुकसान कितना हुआ है वहाँ पे? जी बिल्कुल, इस वक्त जब वो 2,61,000 का जो रेला है वो हेड गंडा सिंह के मुकाम से गुजर रहा है और 23 फुट जो पानी की सतह बुलंद हो चुकी है, जबकि ज़िले इंतजामिया की जानिब से जब वो इंतजामात भी किए जा रहे हैं, कैंप तलवार पोस्ट पर कैंप लगाए हैं। इस वक्त डिस्ट्रिक्ट कसूर में जो 16 कैंप लगाए हुए हैं और ज़िले इंतजामिया की जानिब से और रेस्क्यू के जो वो इस वक्त 80 के करीब जो वो कश्तियाँ, मोटर बोट्स हैं वो लोगों को इनखला करवाने में मसरूफ़ हैं। लोगों को इनखला करवाया जा रहा है। 8,000 से ज़ायद जो लोग हैं उनका इनखला करवाया जा चुका है। जानवरों को जो इनखला करवाया जा रहा है, जबकि कुछ शहरी जो वो इलाका मकीन जो वो शिकवा करते हुए भी दिखाई देते हैं। उनका कहना है कि हमें डोर स्टेप पर सहूलियात नहीं मुहैया की जा रही, जबकि डिप्टी कमिश्नर कसूर का ये कहना था कि इस वक्त पानी का मजीद अलर्ट जारी है। अगर पानी मजीद भारत की जानब से आता है तो मजीद नुकसान होंगे, इसलिए डोर स्टेप पर जाने की बजाय लोगों का इनखला जो वो जरूरी है। लेकिन लोग बाजिद भी नजर आते हैं, वो कहते हैं कि हम अपना माल मवेशी छोड़कर, अपनी जान, अपना माल छोड़कर हम यहाँ से नहीं जा सकते। इसके लिए डिप्टी कमिश्नर कसूर जिले इंतजामिया के साथ जो वो पाक फौज और पाक रेंजर और पंजाब पुलिस के जो नौजवान हैं वो लोगों को इनखला करवा रहे हैं, लोगों की मदद करते हुए नजर आ रहे हैं। रेंजर्स के नौजवान जो है वो लोगों को उठाए हुए हैं। मैं आपको यहाँ पर ये भी बताता चलूं जी, खुरम, फसलों का कितना नुकसान हुआ? यहाँ पर इस वक्त जो वो 18,000 एकड़ से जायद का जो जरिए राजी रकबा है उसमें पानी आ चुका है। 72 के करीब जो देहात हैं उनकी फसलें जो वो इस वक्त तबाह हो चुकी हैं और 36 से जायद जो गांव हैं उनका जमीनी राब्ता मुनक़ता हो चुका है, जिनमें चंदा सिंह, सैजरा, धुपसड़ी, फतीवाला, माहीवाला, रजो की। और आज जो है वो भारत बुसल की जानब से 38 साल बाद जो है वो दफाई बंद जो गटों की रजोकी से तोड़ा गया, जो के जिसके बॉर्डर के साथ ही जो पानी आबाद। अच्छा, बहुत अच्छी आपने तफसीलात से हमें आगाह किया है। नगर चलते हैं, साकिब सलीम साहब, आपके तरफ भी इत्तला है कि पानी पहुंच चुका है, तो वहाँ पे क्या सूरत हाल है और क्या इंतजामात हैं? जी, ऐसे ही है कि बहावल नगर में हेड सुलेमानकी के मकाम पर 1,13,000 क्यूसेक तकरीबन पानी बहावल नगर में दाखिल हो रहा है। मैं आपको बताता चलूं कि बहावल नगर की 3 तहसीलें हैं जो इससे मुतासिर होती हैं। हमारे साथ इस वक्त जो है वो सियालकोट के नुमाइंदे भी मौजूद हैं, सखावत मुगल साहब। सखावत, वहाँ पे पानी सियालकोट सिटी में बहुत आया, नारोवाल में है, जफरवाल में है, अब क्या सूरत हाल है? पानी उतरा है, इंतजामात मुनासिब हैं, लोग खुश हैं वहाँ पे, मुतमईन हैं? खुश तो नहीं हो सकते ऑफ कोर्स, बहुत ज़्यादा सूरत हाल ख़राब है, लेकिन मुतमईन है कि इंतजामात मुनासिब हैं?
جی سیالکوٹ دریائے چناب مرالا بران پر 9,22,000 کیوسیک کا ریلا آیا، جس کے بعد نالا ایڈ، ڈیک، پلکو، پیٹ اور یہ سارے نالے جو ہے ان میں طغیانی آئی، جس کے بعد یہ بفر گئے۔ اندرون شہر کی اگر ہم بات کریں تو اندرون شہر سے گزرنے والا نالا ایک اور نالا بیٹ نے تباہی مچا دی ہے، پورا شہر پانی میں ڈوبا ہوا ہے، 3 سے 4 فٹ پانی ہے۔ ماڈل ٹاؤن، نیٹا پورا، حاجی پورا اور اس کے ساتھ ساتھ جو مختلف کالونی ہے، عسکری کالونی ڈوبی ہوئی ہے، بریگیڈیئر کالونی اور ماڈل ٹاؤن ڈوبا ہوا ہے، پانی ہی پانی ہے ہر طرف۔ ابھی پانی میں تھوڑی سی کمی آئی ہے، لیکن نالا بیٹ میں ابھی بھی طغیانی ہے۔ نالا ایک میں 25,000 کیوسیک پانی کی جو گنجائش ہے، جبکہ 50,000 کیوسیک سے زائد پانی کا ریلا جو ہے جو یہاں سے گزرا ہے، جس نے پورے شہر میں تباہی مچا دی۔ اور یہاں میں آپ کو ایک عام جگہ بات بتانا چاہ رہا ہوں کہ نالا ایک جب 2014 میں فلڈ آیا تھا تو اس نے بڑی تباہی شہر میں مچائی تھی، لیکن اب ہم نے دیکھا ہے کچھ ایسا سالوں پہلے نالا ایک کو اوپر سے کور کر دیا گیا، اس کو کنکریٹ کر کے بند کیا گیا ہے۔ بڑی تباہی کا ایک یہ بھی سبب ہے۔ اور دوسری طرف ریسکیو کا کام بھی جاری ہے، اور ریسکیو کے مطابق ابھی تک ضلع بھر میں 8 افراد جو ہے سیلابی پانی کے زد میں آ کر اپنی جان کی بازی جو ہے وہ ہار چکے ہیں۔ اور اس کے علاوہ جو ہمارے اپنے سورسز ہیں، ذرائع ہیں، ان کے مطابق جہاں بھر افراد کی تعداد 12 ہے، لیکن ضلعی انتظامیہ نے ابھی تک صرف 8 لوگوں کی تصدیق کی ہے۔ پورے شہر میں صورتحال بگڑ چکی ہے۔ ضلع بھر میں 9 مقامات کے اوپر جو ہے فلڈ ریلیف کیمپ بھی قائم کیے گئے ہیں، لیکن یہ تمام انتظامات، یہ تمام چیزیں ناکافی ہیں۔ شہری جو ہے شکوہ سنا ہے انتظامیہ سے، لوگوں کے گھروں میں پانی ہے، لاکھوں مالک کا نقصان ہوا ہے، مالوں مویشی جو ہے پانی میں بہہ گئے اور شہری جو ہے شدید دشواری کا شکار ہے۔ اور دوسری طرف جو شہری ہیں ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ بر وقت انتظامات نہیں کیے گئے، لیکن حکومت پنجاب کی جانب سے سیالکوٹ میں ایم ڈی واسطہ ابو بکر عمران کو معطل کر دیا ہے ناقص اقدامات کی وجہ سے۔ 18 اگست کو سیالکوٹ کو واسطہ اور میونسپل کارپوریشن نے مشترکہ اس آپریشن کا آغاز کیا تھا، اور واسطہ کے آتے ہی اس طرح کی وہ پرفارمنس نہیں دے سکے۔ اوکے، سیالکوٹ کے اندر ابھی بھی بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے، اور وہاں پہ لوگوں کو ابھی ریلیف بھی ملنا چاہیے، اور ظاہر ہے بیماریاں بھی پھوٹیں گی اس کے بعد، تو اس کے اوپر بھی کام ابھی سے کر دینا چاہیے۔ شہزاد پرویز حافظ آباد سے ہمارے ساتھ ہے۔ شہزاد، آپ کے یہاں کیا صورتحال ہے؟ آپ کو لگتا ہے کہ وہاں پہ پانی ایک تو ظاہر ہے آ رہا ہے، ابھی مزید بارشوں کی بات بھی ہو رہی ہے، اللہ کرے کہ ایسا نہ ہو، لیکن کیا نقصانات ہوئے ہیں اور اس کو کس طرح سے انتظامیہ کیا انتظامات کر رہی ہے؟ یہ بہت اہم ہوگا حافظ آباد کے حوالے سے جاننا۔ سارا دن ہم نے جو ہے وہ کوریج کی، تو اس سلسلے میں بھی ہم نے جو ہے وہ ان علاقوں تک بھی رسائی حاصل کی ہے۔ ریسکیو 1122 کے ہمراہ ہم ان علاقوں تک بھی گئے ہیں جہاں پر جو ہے وہ پانی کی اس وقت ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ آ بھی رہی ہے، اور تمام دیہاتوں میں جو ہے وہ اس وقت پانی کا فلو بھی کافی زیادہ جو ہے وہ ہم نے دیکھا ہے۔ اگر بات کی جائے تو جو کوٹ قادر بخش اور بہک احمد یار کے جو علاقے ہیں وہ اس وقت ہیڈ قادرآباد سے منسلک ہیں، اور یہ علاقے جو ہے وہ سب سے زیادہ جو افیکٹڈ ہوئے ہیں۔ اگر پانی کے حوالے سے بات کی جائے تو جب ادھر موجود حکام سے ہماری بات ہوئی تو ان کا کہنا تھا کہ یہ جو پانی کا سلسلہ ہے وہ تقریباً جو ہے وہ 1 سے 2 دن کے بعد جو ہے وہ کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ اچھا، ثاقب سلیم صاحب، مختصراً دوبارہ آپ سے رابطہ منقطع ہوا تھا، بہاول نگر کی کیا صورتحال ہے؟ آپ بتا رہے تھے کہ پانی وہاں پہ پہنچ چکا ہے اور ظاہر ہے کہ یہ داخل ہوگا اب جنوبی اضلاع کے اندر، تو کیا کہیں گے آپ؟ کیا انتظامات ہیں؟ جی میم ایسے ہی کہ بہاول نگر کے جو ہیڈ سلیمانکی کے مقام پر 1,13,000 کیوسک پانی کا ریلا آ رہا ہے، اور جس کی وجہ سے بہاول نگر کی 3 تحصیلیں ہیں، منچن آباد ہے، بہاول نگر ہے اور چشتیاں جو اس سے متاثر ہوتی ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ بہاول نگر ایک زرعی ضلع ہے، یہاں پر سب سے زیادہ گندم، کپاس اور چاول کی پیداوار ہوتی ہے۔ اس دفعہ بار بھی جو تلی کی فصل تھی وہ پک کر بالکل تیار ہو چکی تھی، جو منڈیوں تک جانی تھی، جو اس شدید سیلاب کی نظر ہو چکی ہے۔ بہاول نگر کے تقریباً 72,000 لوگ اس سے متاثر ہوئے، اسی طرح 70-80 ہزار جو زرعی رقبہ ہے وہ اس سے متاثر ہو رہا ہے۔ اور دوسری طرف ضلعی حکومت کی طرف سے 15 جگہ پر فلڈ ریلیف کیمپ کیے ہیں، جس میں سنیک بائٹ ہے اور ڈاگ بائٹس کی جو ویکسین ہے وہ بھی رکھی گئی ہے، جبکہ ضلعی حکومت کے مدد کے لیے پنجاب پولیس اور اسی طرح پاک فوج کے دستے
بھی ان کے ہمراہ کام کر رہے ہیں. بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ شہزاد پرویز, ثاقب سلیم, سخاوت مغل, خرم شہزاد اور شفیق شریف صاحب. یہ ہماری فرنٹ فورس ہے جو ووٹرز کام کر رہے ہیں دن رات, ان کے لیے بھی, اور میڈیا تمام جو کہ ایکٹیو ہے کام کر رہا ہے, ان کے لیے بھی ہماری بہت نیک تمنائیں اور دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو بھی توفیق دے کہ وہ صحیح کام کر رہے ہیں اور کرتے رہیں انشاءاللہ تعالیٰ. یہ اور ساتھ ساتھ جتنے بھی لوگ کارروائیوں میں کام کر رہے ہیں, یہ 1122 ہو یا پھر پاک افواج کے لوگ ہوں, انتظامیہ کے لوگ ہوں, سب کو اس وقت مل کے کام کرنا ہے پورے پاکستان کو. ہم بڑھتے ہیں اپنے دیگر موضوعات کی جانب بھی, اور اس پہ بھی ہمارے ساتھ خرم حمید روکڑی صاحب ہیں جو کہ آئی پی پی سے ان کا تعلق ہے, سیاستدان ہیں. بہت شکریہ آپ کی تشریف آوری کا. ہمارے ساتھ عمیر نیاز صاحب ہیں, پاکستان تحریک انصاف کے رکن قومی اسمبلی اور سینئر رہنما. بہت شکریہ جناب سینٹر افنان اللہ خان صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینئر رہنما ہیں اور سینیٹر ہیں. تو آپ تینوں کا بھی بہت بہت شکریہ. سب سے پہلے خرم حمید روکڑی صاحب آپ سے آغاز کرتے ہیں, کیونکہ مختلف جو تجاوزات کی بات آپ نے سنی ہے اور اس میں حقیقت بھی ہے کہ ہر دریا کا رستہ روکا گیا ہے, ہر آبی گزرگاہ کو جو ہے وہ پامال کیا گیا ہے, اس کے رستے کو بلاک کرنے کی کوشش کی, اور نیچر اپنا امتحان لے رہی ہے اس وقت. آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ خاص کر کے لاہور کے حوالے سے روڈا کا معاملہ ہو, سوات میں ہوٹلز جس میں تمام سیاسی جماعتوں کے اوپر الزامات آ رہے ہیں, یا کسی سیاسی جماعت کے جو رہنما علیم خان صاحب کی سوسائٹی کے اوپر بھی بات ہوتی ہے, آپ ان کی جماعت سے ان کا تعلق ہے آپ کا, تو کیا یہ جو سب معاملات ہیں یہ سمجھ سے بالاتر ہیں, کوئی احتساب ہوگا؟ سمجھ سے کوئی بالاتر نہیں ہے. دوسری پہلے کوسچنز آپ کے 3-4 ہیں جی, چاہے ہماری سیاسی جماعت ہے چاہے کوئی بھی ہے, جو آدمی جس نے بھی غلط کام کیا آپ اس کو پکڑیں اور اس کو لٹکا دیں. ہمارے جیسے پولیٹیشنز کبھی بھی نہیں کہیں گے کہ ہم سپورٹ کریں گے اس کو. ہم آ جاتے ہیں روڈا کے اوپر, کیونکہ اہم چیز اس وقت جو سوشل میڈیا پہ اور ہر طرف گردش کر رہی ہے وہ روڈا ہے, اور اس کو ایک بنیاد بنا کر ایک مہم شروع کر دی گئی ہے. روڈا کی مجھے حیثیت کا اس لیے علم ہے کہ یہ جس وقت شروع ہوا بنی گالہ کے اندر, گھر کے اندر بیٹھ کے اس کا پلان, تو ہمیں اس وقت اس کا علم تھا. ملک ریاض روڈا, عمران خان روڈا, پنکی گوگی تمام گینگ روڈا, they were the main cause for this روڈا. اور وہاں پر یہ پلان بنا, اور اس کے اوپر چھتری اور اس کو لے کے چلنے والے فیض صاحب جو اس وقت اپنی اصل کیفیت میں پہنچ چکے ہیں, وہ تمام لوگ تھے, اور انہوں نے راوی اربن کا یہ پروجیکٹ کو شروع کیا. 1.5 لاکھ ایکڑ کا انہوں نے پلان بنایا. تمام جو یہ 2018 کی باتیں ہو رہی ہیں, زرعی زمینوں کو انہوں نے ان 15-20 جو بڑے پراپرٹی کے انہوں نے اکٹھا کیا فرسٹ ٹائم, جیسے شوگر مل والے اکٹھے ہو جاتے ہیں نا, انہوں نے کہا بڑا کام کیا جائے, اور انہوں نے تمام جو بڑے ڈیولپرز تھے یا جو اسٹیٹ ریئل اسٹیٹ کے جو تھے ان تمام کو اکٹھا کر کے اس کی چھتری کے نیچے کھڑا کر کے اس کو لے کے یہ چل پڑے, اور بڑی خوبصورت پکچرز بنی. ٹونی اشائے ایک بڑا نامور آدمی ہے, عمران خان کا بہت اچھا دوست ہے, اور وہ اربن ڈیزائنر بھی ہے اور آرکیٹیکٹ بھی ہے, ٹاپ آف دا لائن دنیا کے اندر. لکلی آئی واز دیئر, اور بڑا آنیسٹ, بڑا ایک پروفیشنل آدمی ہے. تو جب ہی واز دیئر ان پاکستان تو وہاں پر ڈسکشن شروع ہو گئی روڈا کی. تو کہا گیا کہ جی آپ بیٹھیں اور روڈا جا کے عمران خان کو پلان لیں, یہ روڈا کیا ہے. تو جب وہ گیا اور جب پلان رکھا گیا یہ سارا, تو جب واپس آیا تو ہی سیڈ کہ یار یہ تو اٹس ناٹ پاسبل, یہ چیز ہو ہی نہیں سکتی. آپ اس کو صرف کر سکتے ہیں 2-3 ہزار ایکڑ تک, 4 ہزار ایکڑ تک یہ چیز کر سکتے ہیں. تو 4 ہزار ایکڑ بھی وہ کہتا تھا بہت ہے, جو آئی ریممبر کہ چھوٹا سا ایک پروجیکٹ آپ کر سکتے ہیں. یہ جو آپ 1.5-2 لاکھ ایکڑ کہہ رہے ہیں, اٹ از ناٹ پاسبل, یو کین ناٹ اچیو دس ٹارگیٹ. پہلی چیز تو یہ ہے کہ یہ کام ہو ہی نہیں سکتا تھا, لیکن ایم ٹارگیٹ تو تھا ہی نہیں اچیو کرنا. ایم یہ تھا کہ زمینیں خالی کرائی جائیں گی اور ایک میسو طور کے اوپر لا کر لوگوں سے ٹکے بھاؤ زمینیں لے کر سوسائٹیز بنائی جائیں گی, اور ان کو اربوں سے کھربوں اور ٹریلینز میں کیا جائے گا, اور وہ کام کیا گیا. سیم ہیپن ود والٹن ایئرپورٹ, اس کو بھی لنک کیجئے. تو اب سمجھ یہ نہیں آتی کہ اس وقت جو ساری مہم شروع ہے سوشل میڈیا کے اوپر, اور جو لوگ کر رہے ہیں, عمیر خان کی پارٹی, یہ تو پولیٹیشن ہے نا, ایک پولیٹیکل فیسز ہیں, ایک اس کے اوپر فیسز ہیں, جو لوگ تمام یہ کر رہے ہیں, وہ یہ کیوں نہیں کہہ رہے کہ اس آج کی تباہی کا, اس میں آپ کی پارٹی کے سربراہ کی جو ہاؤسنگ سوسائٹی ہے اس میں بھی تو پانی ہے, انہوں نے بھی تو لی, وہ بھی اس پہ, کسی کی بھی ہو, جو بھی ہاؤسنگ سوسائٹی انلیگل بنی ہے,
जो भी पार्टिसिपेट किया, किसी की भी हो, उन तमाम को, वो तमाम उसको आप पकड़ने का हक है। लेकिन ये किया किसने? मगर ये मंसूबा तो अभी भी है। देखिए लाहौर हाई कोर्ट ने इस पे फैसला किया था रूडा को, और फिर से उसे आगे सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस शाहिद करीम साहब ने उसको खत्म किया और उनको रिजाइन भी बाद में करना पड़ा। और सुप्रीम कोर्ट ने क्या किया उसके साथ? उसको ज़ाहिर इजाजत दी सुप्रीम कोर्ट। क्यों दी इजाजत? अब ये अच्छा, फिर एक बड़ा खूबसूरत इन्होंने कहा जी वी विल हार्नेस द वाटर चैनल्स। करो हार्नेस वाटर चैनल्स को। आप भी गुजरगाह को, उसका रास्ता जब रोकेंगे तो ऐसा होगा। मगर ये इतना बड़ा मंसूबा था, इसके लिए इतनी बड़ी कैंपेन चली। मैं इस पे उमैर खान साहब आपका भी जवाब लेती हूँ, मगर मुझे एक ब्रेक का कहा जा रहा है। ब्रेक के बाद आपसे तफसीली दोनों से बात हो। ये जो गुजरगाहें हैं ये सिर्फ एक रूडा नहीं, रूडा तो एक शहर कहा जा रहा है कि आबाद किया जाएगा। सवात के अंदर ये जो नाले हैं डेक के और ऐक के और दीगर जो नाले हैं उनके ऊपर भी तजावुज़ात हैं। तो ये कब हम जागेंगे, इसके ऊपर हम बात करते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद इस पे बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुश आमदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले खुर्रम हमीद रोकड़ी साहब बता रहे थे कि रूडा के साथ क्या हुआ। उमैर खान साहब, ज़ाहिर है ये इल्ज़ाम इमरान खान साहब की हुकूमत पे उनके ऊपर लगता है, गो कि ये प्रोजेक्ट अभी भी चल रहा है और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ की हुकूमत इसको चलाए हुए है, इसको बल्कि आगे बढ़ा रही है। लेकिन क्या सिर्फ एक मंसूबा नहीं, सारे क्यों सियासतदान या हुक्मरान या हुकूमतें कोई टाउन प्लानिंग नहीं करती, आबी गुजरगाहों को बख्शती नहीं है? क्यों ऐसा हो रहा है? टाउन प्लानिंग का इशू नहीं है। बुनियादी तौर पे देखें, आप रूडा पे ऑब्जेक्ट कर रहे हैं कि जी दरिया के किनारे शहर नहीं बन सकते। दुनिया में शहर मौजूद हैं, दरिया के किनारों पे मौजूद हैं। ये कोई पाकिस्तान नई बात नहीं है। और जिधर की बात कर रहे हैं, आज रूडा नहीं डूबा। सवाल ये है आज शदरा डूबा है जहाँ से अलीम खान MNA बने हैं, या जिस तरह से भी बने वो डूबा है। और साथ ही साथ उनकी सोसाइटी डूबी है जो लाहौर के बैंक पे है, ठीक है। तो उसको देखने वाला है। रूडा का कॉन्सेप्ट क्या था? रूडा का कॉन्सेप्ट ये था कि लाहौर आज जिधर 2 लाख समथिंग क्यूसेक का रेला गुजर है, उसके इर्द गिर्द झीलें बनाई जाएं ताकि 6 लाख क्यूसेक का भी रेला आए तो वो सस्टेन कर सके। लाहौर का मसला क्या है? लाहौर का वाटर टेबल कंटिन्यूसली नीचे जा रहा है। वासा के पंप हर साल फारिग हो रहे हैं, पानी आपका है नहीं। 1.5 करोड़ की सिटी है, उसको सस्टेन किस तरह से करना है? उसका वाटर दोबारा से रिचार्ज किस तरह से करना है? मसला ये है कि अगर आप उसको एज अ हाउसिंग प्रोजेक्ट ले रहे हैं तो आपकी बड़ी लिमिटेड सी सोच है। अगर आप उसको देख रहे हैं कि आप एक नया शहर आबाद कर रहे हैं, और नया शहर इस ऑब्जेक्टिव से आबाद कर रहे हैं कि ना सिर्फ आप लोगों की वर्टिकल हाउसिंग रिक्वायरमेंट ले जाएंगे, आप लाहौर के पानी को भी मैनेज करेंगे। अब मसला क्या हो रहा है? बात है इधर रिएक्टिव अप्रोच है। आपने जितने भी अपने कॉरेस्पॉन्डेंट से पूछा कि जी गवर्नमेंट ये कर रही है, बात है मई में वार्निंग आई थी। मई में क्या वार्निंग आई थी कि मानसून पिछले दफ़ा से 20% ज़्यादा अभी अगले साल का भी आ चुकी है। 20% ज़्यादा होगा तो आपने क्या काम किया उसके लिए? क्या बड़े बड़े जो इदारे आपने बनाए हुए हैं NDMA, क्या NDMA का काम नहीं था? उससे पहले कितनी मीटिंग्स हुई प्रोविंशियल और फेडरल गवर्नमेंट की इन अरेंजमेंट्स के बारे में? देखें आज आपने जो एरिया डुबा दिया है, ये सारा आपका राइस की बास्केट था। राइस जो आपने पिछले साल $4 बिलियन एक्सपोर्ट किया है, आप किधर से करेंगे? बात है नारोवाल, आपने करतारपुर तो डुबा दिया। आपने तो अपना जो फ्लैगशिप प्रोजेक्ट था, इंडिया ने पानी छोड़ा है ना, वो तो छोड़ा तो आपने। तो देखें हमने तो उसके लिए 14 करोड़ रुपया दिया था उसके बंद के लिए। किधर गया? अकाउंटेबिलिटी किधर है? उससे पहले क्यों नहीं देखा गया? बात है करतारपुर की छोटी दीवार नहीं है, 20-20 फुट पानी गया है। ये किसकी नाअहली है? बात है हम आते हैं जापान से, ठीक है, एक एजुकेशनल ट्रिप कर लिया और आके यहाँ पानी में बोट्स में ऊपर नीचे हो जाए, इस तरह से सैलाब नहीं रुकता। बात है इसके लिए प्रॉपर मैनेजमेंट करनी चाहिए। देखें आपके 2 इश्यूज हैं, एक तरफ से आपकी फूड इनसिक्योरिटी है, उसको आपने टैकल करना है, दूसरा आपकी वाटर मैनेजमेंट है। देखें गोरा एक निज़ाम दे गया, आपके दरियाओं पे आपको बराजेस डैम बना गया, आपने क्या किया? उसमें कितना इजाफा किया? लेकिन ये जो खान साहब की अथॉरिटी थी, फिर सुप्रीम कोर्ट ने, चीफ जस्टिस लाहौर ने उसी के को मद्देनजर रखते हुए फिर उसको ख़त्म किया था, मुअत्तल किया था ना। उसमें ये सारी बातें जो आप कर रहे हैं, ये सारी बातों को चैलेंज किया गया था, फिर उसके बाद फैसला हुआ था। वो अथॉरिटी मौजूद है ना आज भी, फिर वो उसको तो अथॉरिटी की माफियाज अगर इतने बड़े बड़े हैं, माफियाज का तो फिर कैसे उसको डील करेंगे आप? बात है माफियाज अगर आप कह रहे हैं तो फिर आप DHA पे भी बात करें, आप सारों पे बात करें, आप एक तरफ नहीं बात कर सकते। देखें सारी इन्वेस्टमेंट किस तरफ है? आप
चक्री के साथ किसकी जगह आ जाती है? देखिए ओवरऑल सारी पूरी शामिलात वो तो सारे जंगलात थे जो कि इधर हुए हो क्या रहा है। देखिए क्लाइमेट चेंज एक्ट पाकिस्तान में बन जाता है, ठीक है, उसके तहत आपने फंड ही आज तक नहीं बनाया। आप क्लाइमेट रेजिलियंस किस तरह से करेंगे? देखिए ये तबाही आप कोई प्रोजेक्ट से लिंक नहीं कर सकते, ये तबाही है आपकी नालायकी की। आपने नालायक हुक्मरान बिठाए जिनका जवाज ही नहीं बनता था, तो आप मगर आप ये कह रहे हैं कि जो पहले बनाए हैं वो फिर उसमें तो फिर आपकी हुकूमत भी तो आती है। देखिए मैं तो रूडा को जस्टिफाई कर रहा हूं, मैं तो होटल बने हैं उसमें भी तो आपकी हुकूमत आती है। देखिए आप सवात की जो बात कर रहे हैं, देखिए आप अगर रिवर बेड के अंदर घुसेंगे तो ये तो तबाहियां होंगी, मगर इसमें सारी सियासी जमातें शरीक फिर ओवरऑल करें। सियासी जमातें देखें ऑपरेशन कोई नहीं रोकेगा, मगर ये खाली ऑपरेशन से नहीं हल होगा। बात है आप इस वक्त समझने की क्या ज़रूरत है। आप क्लाइमेट चेंज के वर्ज पे बैठे हैं, अडेप्टेशन का कॉन्सेप्ट है, अडेप्ट किस तरह से करना है। बात है हालात के लिहाज से जो आपने अकाउंटेबिलिटी की बात की थी ना, ये अफनान साहब सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि अकाउंटेबिलिटी नहीं है। बन गई सोसाइटी, अब लोगों के पैसे डूबे हुए हैं, वो किस तरह से करेंगे, या बना दिए आपने कुछ और होटल वोटल, उनको कैसे रोका जाएगा। ये लॉस के खिलाफ, क्योंकि 200 फीट तक तो लॉ भी कहता है कि आप उसके दरिया के इर्द गिर्द कुछ नहीं बना सकते, तो ये कैसे तजावुज़ात हुई हैं। और फिर उन्होंने आपकी वज़ीर आला के ऊपर भी तनकीद की है कि जो जापान का, जो कि डॉन कह रहा है कि 16 करोड़ रुपए का ये ट्रिप जो है वो गया है, एयरफोर्स का तैयारा भी इसके अंदर है। मतलब क्या मतलब कोई सीरियसनेस नहीं है चीज़ों के ऊपर, किसी को जवाबदेही नहीं है, क्या हो रहा है ये? जी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखिए मरीम नवाज शरीफ साहिबा जापान गई थी, उन्होंने बहुत सारे वहाँ पे एग्रीमेंट साइन किए, MOU साइन किए, और वहाँ से इन्वेस्टमेंट वो लेके आ रही हैं, वहाँ से एक्सपर्टीज़ वो लेके आ रही हैं। अब अगर आप ये कहें कि जी कोई फ़ॉरेन ट्रिप ना करे, कोई सिफारती या कोई ये वाले काम ना करे, तो फिर तो आप कह सकते हैं कि इसको मगर ये जो आर्ग्यूमेंट है कि कोई वहाँ पे क्यों गया, ये आर्ग्यूमेंट फंडामेंटली फ्लॉड है। देखिए वो सारी दुनिया घूमी हुई है, उनको कोई मसला नहीं है कि वो जापान में पहले सारा पूरा देख चुकी हैं। काम करने के लिए आपको जाना होता है। मैं आपको अपनी मिसाल में मैं काम करता था UK में, तो मैं जिस प्रोजेक्ट को हेड करता था वो यूरोपियन यूनियन का प्रोजेक्ट था, तो मैं यूरोपियन यूनियन की मुख्तलिफ ममालिक में मुझे वो भेजते रहते थे काम के सिलसिले में। मैंने सारे देखे हुए तकरीबन। तो अब काम के सिलसिले में आपको जाना पड़ता है। इतने अखराजात आप देखें ना कि ये मैं डॉन के फिगर्स को मैं कोट कर रही हूँ, मैं किसी और की नहीं कर रही। नहीं देखिए, 16 करोड़ का अगर आपने इतने दिनों का लंबा टूर किया है जिसमें आपके खानदान के अफराद भी हैं, तो फिर जाहिर है कि उसके ऊपर तो सवाल होगा। नहीं मैं आपको देखें, बात ये है कि जो उनके खानदान के अफराद हैं उनकी कॉस्ट उन्होंने खुद बेयर की है, 1 रुपया सरकार से नहीं लिया। एक बात। दूसरी बात ये है कि हम गलत चीज़ को जो है वो पॉइंट आउट कर रहे हैं। हमें ये कहना चाहिए था कि जी उनके ट्रिप के नतीजे में मुल्क को क्या फ़ायदा हुआ, ये सवाल था। अगर अब मिसाल आपको मैं देता हूँ, फ़र्ज़ करें हम CPEC ना करते, क्योंकि कहते कि जी वो तो 10 करोड़ रुपए लग जाएंगे बीजिंग जाने में, तो फिर $55 बिलियन की इन्वेस्टमेंट भी ना आती। हमें इस तरह सोचना चाहिए ना। हम अगर इन चीज़ों में फंस जाएंगे कि जी ये इधर क्यों गया, ये इससे क्यों मिला, तो फिर तो हालांकि ये कोई कहीं दुनिया में नहीं होता। फिर जो शहर हैं, देखिए मैं ये बिल्कुल इस बात का 100% मैं इस पर बाकियों से एग्री करूँगा कि ये जो हाउसिंग सोसाइटीज़ है ना, इन्होंने जो तबाही इस मुल्क के अंदर लेके आए हैं, वो तो शायद मैं नहीं समझता कि कोई ये जो कल्चर था ना हाउसिंग सोसाइटी का, ये कल्चर ही ठीक नहीं है। देखिए हमारे पास शहर दुनिया में वर्टिकली ग्रो करते हैं, हॉरिजॉन्टली नहीं करते, क्योंकि आपको पता होता है जब आप हॉरिजॉन्टल ग्रो करेंगे तो आप फिर कोई ना कोई जो मगर अफनान साहब आपकी जमात जो है, देखिए 3.5 साल सिर्फ इमरान खान साहब की हुकूमत रही है, इससे पहले आप या पीपल्स पार्टी रहे हैं। ये दरियाए सवां के अंदर सोसाइटियाँ कैसे बन गई, यहाँ जंगलात काट के कैसे सोसाइटियाँ बनी, ये सब सवालात तो अपनी जगह पे हैं। तो अकाउंटेबिलिटी की जो बात है वो कैसे होगी अकाउंटेबिलिटी? आप बात तीनों एक ही कर रहे हैं, मगर एहतसाब कौन करेगा, किस तरह से होगा? सुप्रीम कोर्ट ने खुद इजाज़त दी है रूडा के प्रोजेक्ट की, आप बताइए, जिसको कि हाई कोर्ट ने रोका था। सुप्रीम कोर्ट अगर इजाज़त दे देगी तो फिर आप हम पे तो नहीं डाल सकते ना इस सारे मामले को। स्वां जो है वो तो 2002 में बनी थी, मुझे याद है आज तक, सोसाइटी जिसकी आप बात कर रही हैं। मैं तो इस बात में 100% इस्लामाबाद का मास्टर प्लान ही बल्कि पूरा चेंज कर दिया था, अगर आपको याद हो सके। मैं तो ये समझता हूँ कि हमें अपने शहरों की बाउंड्रीज़ बना के और फर्दर एक्सपेंशन को रोकना पड़ेगा अगर हम चाहते हैं कि मज़ीद और तबाही हमारी तरफ ना आए।
اور دیکھیں ہمیں ویسے اس کے اوپر کوئی کنسنسس ہو سکتا ہے؟ بالکل ہو سکتا ہے اس کے اوپر کنسنسس. پارلیمنٹ کے اندر کتنی دیکھیں نا عمیر نیاز صاحب نے کتنی ریسرچ کے ساتھ باتیں کی ہیں, اور ہمارے پارلیمنٹیرینز بہت پڑھے لکھے ہیں, وہ اوورسی کر سکتے ہیں, وہ اکاؤنٹیبلٹی کر سکتے ہیں. پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جو ہے وہ ایکٹیو ہے, وہ اس کے اندر آڈٹ ہو سکتا ہے, جس سے کہ اب ریزائن کر دیا جنید اکبر صاحب نے بھی, اور کمیٹیوں سے نکل گئے ہیں پی ٹی آئی والے. تو پارلیمنٹ کیوں نہیں اس کے اوپر ایکٹ کرتی؟ دیکھیں اس کے اوپر جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر کوئی نہ کوئی ہمیں, ویسے تو یہ میرا خیال ہے یہ ریمٹ جو ہے یہ ان کا ہوگا پروونشل گورنمنٹ کا, کیونکہ ان کے کنٹرول میں, لیکن اس کے اوپر کہیں نہ کہیں ضرور ڈیبیٹ بھی ہونی چاہیے. میں خود بھی اس پہ سوچ رہا ہوں کہ میں کالنگ اٹینشن ڈال دیتا ہوں اور اس کے اوپر مزید جو ہے وہ بات بھی کرتے ہیں اس میں سینٹ میں. لیکن ہمیں ایز اے نیشن ہمیں یہ بات سمجھنی پڑے گی کہ یہ جو ہماری گریڈ ہے نا یہ اس ملک کو تباہ کر دے گی. میں آپ کو بالکل بتا رہا ہوں کہ یہ لالچ ہے, اور انسان کی لالچ قبر کی مٹی بھی پوری نہیں کر سکتی. انسان کی لالچ جو ہے نا اس کے بارے میں کہا گیا یہ ساری کائنات کی دولت بھی نہیں پوری کر سکتی, ساری کائنات کی, دنیا کی نہیں. تو پھر اس لالچ کو اگر ہم اس طرح چھوڑ تو پھر اس کا نقصان تو اٹھانا پڑے گا, اور اس کے لیے ریئلائزیشن کی ضرورت ہے نا روکڑی صاحب. یہ تو کیسے احساس کیسے ہوگا کہ ہم آج کیا کر رہے ہیں اور ہماری نسلیں کیا بھگتیں گی؟ کوئی ضرورت ہی نہیں ہے احساس کی, بھگتے نسلیں بھگت رہی ہیں. ہم نے آگے کیا کرنا ہے؟ ابھی عمیر خان کہہ رہے تھے نا کہ بہت بڑی ضرورت تھی روڈا کی. چائنا نے سیم یہ پروجیکٹ کیا اسی طرح دریا کے اوپر بنانے کا, اینڈ چائنیز فیلڈ, ہم کامیاب ہو جائیں گے. میرا پھر آرگومنٹ یہی ہے, روڈا کچھ گروپس کا جو بڑے یہ جو کام کرتے ہیں لینڈ کا, ان کا ایک پروجیکٹ تھا. 1.5 لاکھ جو انہوں نے ایکڑ ہتھیائی, زمینداروں کو بھگایا, نوٹ کمایا اربوں خربوں روپیہ, اور ان کی اتنی پاور ہے کہ وہ بنی گالا میں بیٹھ کر وہ ساری چیز کرتے تھے, اور دے ڈیڈ اٹ, اور انہوں نے یہ کام کیے. ہم بھگت رہے ہیں اس کو. آج لاہور آپ یہ جو دکھا رہی تھی وہ پورا نہیں دکھایا جا رہا. لاہور تقریباً ڈوب چکا ہے. یہ تمام جو سبربز ہیں لاہور کی وہ سارا ڈوب چکا ہے. آج آپ نے دکھایا, اس سے پہلے کوئی ٹی وی اس طرح نہیں دکھا رہا جو آپ آج دکھا رہی ہیں. اور یہ کام کس کا تھا؟ جب آپ نے کہا ہائی کورٹ نے, اریگیشن ڈپارٹمنٹ نے پوری ایک رپورٹ تیار کر کے دی کہ آپ یہ کام نہ کریے, یہ جو آپ روڈا موڈا کر رہے ہیں اس نے اس شہر کو نہیں ملک کو تباہ کر دینا ہے. اریگیشن ڈپارٹمنٹ کی ردی کے اندر ٹوکری چلی گئی فائل, اور سپریم کورٹ نے اگر بحال کر دیا تو جس کا جو دل کرے بحال کر دے. جیسے کہتے ہیں سٹے آرڈر آ گیا, اب کون کچھ کر سکتا ہے. اصل چیز ہے اکاؤنٹیبلٹی, کہ کیا ہم اکاؤنٹیبلٹی کی طرف کبھی جائیں گے, یا یہ جو کارٹلز ہیں یہ اتنے مضبوط ہیں کہ دے کین ڈو اینی تھنگ اینی ویئر, کسی سے بھی کہاں پر کچھ بھی کر سکتے ہیں. ہمارے پاس حل ہی یہی ہے کہ ہم اکاؤنٹیبلٹی کی طرف جائیں. بائی لا چلے نا, بائی بک بائی لا شائی لا سے نہیں چل سکتا. آپ کا ایک سٹے آئے گا, کدھر گئے بائی لاز؟ بائی دا بک, بک کی ضرورت ہی کوئی نہیں ہے. یہاں پہ ہے, میں کہہ رہا ہوں یہاں پر یہ ہے, میں نے جو کہا ہے, بک کدھر سے آئی؟ یہ قوم بک کو, جو بیٹھا ہوا ہے, جو بیوروکریسی ہے یا جو بیٹھا ہوا ہے وہ بک کو مانتا ہے. بک کو کون دیکھتا ہے؟ یہ تو اب آ کے آپ 1.5 سال سے چیزیں کچھ درست ہونا شروع ہوئی ہیں کہ وہ سٹے آرڈر ختم ہوئے ہیں. جو عمیر خان چلا جائے گا اور جا کے کوئی بھی سٹے لے کے آ جائے گا, آپ کوئی بھی حرکت کر رہا ہوگا اسے کہیں گے یہ لیں سٹے, بات ختم. کون سی بک, کون سے لا, کون سی ایمپتھی, کون سی اہمیت, کون سی آمد الناس کی اصل چیز. 4 دن ہم بھی بات کریں گے, اس کے بعد یہ بھی بھول جائیں گے. یہ بات تو اگلے 2 سال کے بعد پھر فلڈ آئے گا پھر. لیکن آج آپ اکاؤنٹیبلٹی کریں, پبلک آف پاکستان آپ کے ساتھ ہے. دے نیڈ دس تھنگ, وہ آپ کے ساتھ ہے. لیکن وہاں پہ تو صحیح اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے نا. اور آپ سوال دیکھ لیں, گزرگاہیں تنگ کر دیں, ہوٹلز بنا. اچھا اب مجھے بریک لینی ہے, بریک کے بعد پھر میں آپ سے بھی بات کرتی ہوں. اور یہ سب کام جو ہے وہ پارلیمنٹ کے اندر ہو سکتا ہے. پارلیمنٹ کمیٹیاں ہیں وہ بہترین کام کرتی ہیں, کرتی رہی ہیں. ابھی بھی دیکھیے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی آڈٹ کرتی ہے, لیکن پاکستان تحریک انصاف نے یہ جو اپنی جگہ ہے, اسپیس ہے, یہ چھوڑی ہے. کیا آگے جا کے یہ جو سیاسی جماعت کے طور پر پاکستان تحریک انصاف کے لیے بقا مشکل ہوگی, یا پارلیمانی سیاست سے ہی خود کو آؤٹ کر رہی ہے پی ٹی آئی؟ اس کے اوپر بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین, ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. عمیر خان صاحب, اب دیکھیے یہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی جو ہے وہ ایک سب سے بڑی مدر آف آل کمیٹیز ہیں, آپ بہتر جانتے ہیں. اس میں بھی توشہ خانہ کا بھی آ رہا تھا, سب معاملات ہو رہے تھے. کل اس کی میٹنگ چیئر کرنی تھی جنید اکبر صاحب نے, ریزائن ہو گیا. ہم کسی کانسپریسی تھیوری میں تو نہیں جاتے, مگر اس وقت پہ یہ ریزائن آنا اور تمام کمیٹیوں سے آپ کا نکلنا,
یہ کیا ہوا ہے, کیوں یہ فیصلہ لیا گیا ہے پی ٹی آئی کی جانب؟ اچھا دیکھیں, کمیٹیز بالکل ریلیونٹ ہوتی ہیں, پارلیمنٹری کمیٹیز کا کام ہی اوور سائٹ ہے, اور تمام تر لیجسلیشن انہی کمیٹیز کے تھرو جاتی ہیں, اور اپوزیشن کے پاس سب سے بڑا مین ویپن ہی کمیٹیز ہوتی ہے, جہاں پہ لیجسلیشن کو آپ کسی حد تک سٹال بھی کر سکتے ہیں. آپ اعتراض اٹھائیں, آپ ڈپارٹمنٹ سے کامنٹس مانگیں, ریلیونٹ سٹیک ہولڈر سے, تو ایک ایسا فورم ہے جہاں پہ ہر کوئی بول بھی سکتا ہے, آپ بندوں کو بھی انوائٹ کر سکتے ہیں. مگر تحریک انصاف کے حصے میں جو کمیٹی, ایک تو آپ نے پی اے سی کا ذکر کیا, ہیومن رائٹس بھی کمیٹی ہمارے پاس تھی جی, سارے, اور کافی امپورٹنٹ تھی ہیومن رائٹس کی. مگر ایشو کیا چل رہا تھا کہ ہماری کمیٹیز کو اس طرح سے افیکٹولی چلنے ہی نہیں دیا گیا. صاحبزادہ حامد رضا ہیومن رائٹس کے تھے, آپ نے خود دیکھا 26 نومبر والے انسیڈنٹ پہ خالی ابھی ہسپتالوں کا ریکارڈ مانگا گیا تھا, تو اس کے بعد سے نہ ایجنڈا انہیں جاری کرنے دیا گیا, نہ دوبارہ میٹنگ ہوئی. تو پھر آپ نے کام آسان کر دیا, مطلب واک اوور ہے نا یہ تو, کہ اگر آپ نہیں دے رہے تو پھر آپ ہیومن رائٹس کی پرفارمنس پہ رپورٹ فائل ہو جائے بغیر کمیٹی کے گئے, تو یہ کیسی بات ہوگی؟ خود دیکھیں نا کہ کمیٹیز میں ہمیں ریڈنڈنٹ کیا ہوا, تو الٹیمیٹلی ایک پروٹیسٹ کا طریقہ ہے. ابھی ہم نے دیکھیں کمپلیٹلی نہیں چھوڑا, سینٹ میں جو ہمارے ہیں کمیٹیز لوگ ہولڈ کر رہے ہیں. دیکھیں پیرالل 2 ہاؤسز ہیں نا, وہی ایکٹ سینٹ میں بھی جانا ہے, یا سینٹ سے انیشیٹ ہوگا تو سینٹ کی کمیٹی سے ہو کے پھر اس ایوان میں آتا ہے, تو سینٹ والی ابھی وہ اوور سائٹ برقرار ہے, اور آگے دیکھتے ہیں آپ سٹیپ وائز. لیکن نیشنل اسمبلی کی آپ کو پتہ ہے لیجسلیشن تو وہیں سے انیشیٹ ہوتی ہے نا. اگر کوئی ایسی لیجسلیشن جو کہ 27ویں ترمیم کے حوالے سے سنوائی ہے اگر آتی ہے تو آپ لوگ تو کمیٹی میں ہوں گے ہی نہیں. 26ویں ترمیم کون سی کس کمیٹی کے پاس گئی تھی؟ آپ کا اس میں انپٹ ہے, وہ تو ان کے پاس بھی نہیں آئے گی. آپ کی جماعت کا انپٹ ہے اس کے اندر 26ویں ترمیم پہ مولانا آن دا ریکارڈ ہے. اس میں سلمان راجہ صاحب آن ریکارڈ ہیں کہ اس میں ہمارا کوئی ریلیونٹ اس میں انپٹ نہیں ہے, ہم نے اپوز کیا ہے, وہ آپ انہیں آج بھی لائن پہ لے لیں. اپوز کیا, پھر اس کے بعد آپ نے واک آؤٹ کر دیا تھا, مجھے یاد ہے ایبسٹین کیا تھا اس کو, مگر وہ بھی واک اوور ہے. ہم نے تو اپنے بندوں کو انسٹرکشنز دی ہوئی تھی نہیں آنا, جو سرمونیلی 10 سے 12 لوگ تھے, اور انہوں نے امینڈمنٹ کے اینڈ میں ووٹنگ کی ہے. ان کا ووٹنگ میں آپ آج بھی ریکارڈ نکال لیں, اپوزنگ میں ووٹ دیا ہوا ہے. تو یہ درست فیصلہ آپ کے خیال؟ دیکھیں اوورآل ماحول کے لحاظ سے درست, ویسے کہیں ڈیموکریٹک لحاظ سے سوچیں کہ اوور سائٹ آپ خود چھوڑیں ہیں, معاملات چھوڑیں ہیں, مشکل فیصلہ ہے. مگر دیکھیں ہو کیا رہا ہے, دیکھیں آپ کے لیڈر آف دی اپوزیشن کو اگر انہوں نے کان سے پکڑ کے باہر نکال دیا ہے, اسی ایوان کے فلور پہ تقریریں کی تھی نا, نہیں پسند آئیں, سینٹ سے آپ کے اپوزیشن لیڈر کو فارغ کر دیا. تو مطلب ہے کہ پاکستان تحریک انصاف استعفے بھی دے سکتی ہے نیشنل اسمبلی؟ دیکھیں ابھی تک دیکھیں ایک جو ڈفرنس نظر آیا ہے, خان صاحب نے انہی کے حلقوں کا بائیکاٹ کا کہا ہے, کیونکہ دیکھیں میاں اظہر صاحب ابھی فوت ہوئے, ان کے حلقے کا نہیں کہا. آپ استعفے تو نہیں دیں گے. دیکھیں میں اسی طرف کہہ رہا ہوں کہ میاں اظہر صاحب کے حلقے کا بھی اگر بائیکاٹ کہتے تو سٹوری ڈیفرنٹ ہوتی, کہ ہم شاید اس طرف جا رہے ہیں. میں ابھی بھی سمجھتا ہوں کہ اگر حکومت سوچ کے ناخن لے اور اس طرح سے دیوار سے لگانا بند کر دے, کیونکہ دیکھیں مسئلہ 9 مئی کا نہیں. اب یہ امپورٹنٹ سوال ہے کہ حکومت سیاسی سیلاب کو کیسے روکے گی؟ ایک طرف دوسرا سیلاب ہے, اس وقت مفاہمت کی ضرورت ہے, آپ کو کیوں نہیں کرتی حکومت مفاہمت؟ دیکھیں ہم نے جتنی مفاہمت کی کوشش پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ کی ہے, آپ میاں نواز شریف صاحب 2014 میں خود عمران خان صاحب کے گھر گئے بنی گالا, انہوں نے کہا جی ہماری روڈ بنا دیں. مطلب یہ سب سے امپورٹنٹ, ہم کہہ رہے ہیں چارٹر ڈیموکریسی, چارٹر اکانومی, یہ کہہ رہے ہیں بنی گالا کی روڈ بنا دیں. پھر اس کے بعد سے جو سلسلہ شروع ہوا امپائر کی انگلی کا, دھرنوں کا, RTS کو بٹھانے کا, پیناما کے کیا کہتے ہیں ڈرامے کا, یہ سارا کچھ جو ہے یہ سارا ان کے لیڈر نے کیا. ہم نے اس کے باوجود جب ان کی حکومت آئی, ہم نے پھر ان کو کہا, آفر کی کہ جی پرائم منسٹر صاحب نے آفر کی کہ چارٹر آف اکانومی کی, انہوں نے اس کو دھتکار دیا. اس حد تک کہ ان کے جب یہ وزیر اعظم تھے تو یہ نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کی میٹنگز میں نہیں بیٹھا کرتے تھے اپوزیشن کے ساتھ. تو اب آپ مجھے بتا دینا کہ جب اس قسم کا کنڈکٹ ہوگا تو ہمیں آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ ہم نے کوشش نہیں کی؟ بات یہ ہے کہ اچھا وقت ختم ہو جائے گا, مگر آپ کے پاس بھی میں نے آنا ہے, 1 منٹ ہی رہ گیا تقریباً. مری کی بیٹھک کا بھی کچھ احوال بتا دیں, وہاں پہ سنا ہے بڑی اہم ملاقاتیں ہوئی ہیں, اور وہ کچھ آیا آپ کے پاس اطلاع؟ دیکھیں اچھی انشاءاللہ اللہ تعالیٰ اچھی خبریں دے گا. سیلاب سے ضروری بیٹھک تھی تو کچھ کہیں صحیح بتائیں. وزیر اعلیٰ سیدھی وہاں پہ گئی, سیلاب بھی ڈسکس ہوا ہے, اور بھی سیلاب بھی ڈسکس ہوا, اور بھی امپورٹنٹ چیزیں تھیں, لیکن انشاءاللہ اچھی خبریں آئیں گی. روکری صاحب لاسٹ ورڈ. یہ جو جنید اکبر ہے نا جی, بہترین آدمی تھا, ٹھیک کام کر رہا تھا. آئی اگین سے کہ کارٹلز اس پارٹی کو گورن کرتے ہیں, دے گاٹ ہم ریمووڈ.
और ये बाकी तमाम से जो इस्तीफा, मेरी बात सुन लीजिएगा, ये बाकी तमाम से जो इस्तीफा दिलवाए गए हैं एक जुनेद अकबर को हटाने के लिए दिलवाए गए। ये तो आपका इल्जाम है ना? मेरा इल्जाम साहब, मैं हमेशा लगाता हूँ, तो आज लगा रहा हूँ। हमेशा कहता हूँ और मैं कहता हूँ कि इसको प्रूव करो कि मैं गलत कहता हूँ, और हर 2 महीने बाद वो चीज़ उसी तरह निकल आती है। मेरे भाई ने कहा, मैं कहूँगा भिराजान ने कहा, क्योंकि हम उसमें जाएंगे, उन्होंने कहा साहिबजादा हामिद रजा ह्यूमन राइट्स की कमेटी में थे, गाली मुक गई। द पर्सन हु गोज इन बलोचिस्तान, और जो BLA को ओपनली सपोर्ट कर रहा है और इंडियन डॉक्ट्राइन को, और वो ह्यूमन राइट्स में दे नॉमिनेटेड। आई येट हैव टू अंडरस्टैंड कि हम कहाँ खड़े। नहीं, ये तो बड़ा संगीन इल्जाम है कि वो BLA को सपोर्ट कर रहे हैं। ये तो देखे ना, साबित कर दूं। आज साबित ना अब ये टाइम बिल्कुल खत्म हो रहा है, तो मैं इस पे लेकिन जुनेद अकबर को इन्होंने खुद हटवाया है, क्योंकि जुनेद अकबर ने ठीक काम करना शुरू कर दिया था और कार्टेल्स पहुंचे हैं अंदर उसके पास जेल में। उन्होंने कहा जान छुड़ाओ, और उसको हटाने के लिए इन्होंने तमाम से इस्तीफा दिया। तो अब क्या उनकी जगह जो आएंगे वो उनको छोड़ देंगे? नहीं, समझे, जुनेद अकबर तो हट गया। अच्छा, तो आप कह रहे हैं PTI भी इसमें शामिल है? शामिल है। जुनेद अकबर काम कर रहा था। जुनेद अकबर वाज द पर्सन जो ठीक काम कर रहा था, और उसको इन्होंने खुद। इस इल्जाम पे आप क्या कहेंगे? फिर मैं वाइंड अप हर बंदा ठीक काम कर रहा है। देखें, हटाने की बात है, ओवरऑल कलेक्टिवली छोड़ा है, ये बात नहीं। आज भी इस्तेकाक हमारा ही है। जब अगर वापस आना होगा तो PAC किसके पास जाएगी? ऑपोजिशन के पास जाएगी। तब आपको देंगे? बात है नहीं देने की क्या बात है, तो की बात है। हुकूमत कहेगी आपने छोड़ दिया, ना दे। पार्लियामेंट्री नॉर्म्स पहले इन्होंने कौन से फॉलो किया, अब भी ना फॉलो करें। जुनेद साहब काम अच्छा कर रहे थे। अच्छा काम नहीं, वो जाहिर है, और बड़ी अकाउंटेबिलिटी थी। अभी तो तोशा एक जुनेद अकबर की एंडोर्समेंट मौजूद है, साहिबजादा हामिद रजा की नहीं, ह्यूमन राइट्स। लेकिन जो काम कर रहा था उसको हटा दिया। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। पान के अंदर तमाम मसले ये जो मौसमियात के हैं, ये जो तजावज़ात के हैं, ये सब यहाँ पे तय हो सकते हैं। पार्लियामेंटेरियंस को चाहिए कि कानून बने हुए हैं उस पर अमल दरामद कराने के लिए पाकिस्तान की हुकूमत, सियासतदान मिलकर काम करें, और ये वक्त मफाहमत का है, आगे बढ़ने का है। गुफ्तगू आपने सुनी, फैसला आपका।